नवाज शरीफ के कोयटा में डेरे, कई सियासी शख्सियात नून लीग में शामिल होंगी। जाम कमाल, लश्करी रईसानी और दीगर रहनुमा शमूलियत का ऐलान करेंगे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से नून लीग और दीगर जमातों के रहनुमाओं की मुलाकातें। सादिक संजरानी, खालिद मक्सी, जान जमाली, सोलिह भूतानी, मंजूर काकड़, अब्दुल मालिक बलोच और दीगर की मुलाकात। शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, परवेज रशीद और दीगर रहनुमा भी मौजूद। उधर सदर नून लीग शहबाज शरीफ से मंडी बहाउद्दीन की सियासी शख्सियात की मुलाकात। खालिद रांझा साथियों समेत नून लीग का हिस्सा बन गए। बलूचिस्तान में नून लीग के दौर जितनी तरक्की कभी नहीं हुई। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की मुलाकात करने वाले सियासी रहनुमाओं से गुफ्तगू। बोले कि उनके दौर में दहशतगर्दी और लोड शेडिंग का खात्मा किया गया। बलूचिस्तान में हजारों किलोमीटर सड़कों का जाल बिछाया। तालीमी इदारे, वज़ाइफ और डैम्स के मंसूबे बने। लीगी हुकूमत खत्म होने पर मंसूबे रोक दिए गए। नून लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज कहती हैं, नवाज शरीफ के जाने पर रुकने वाला बलूचिस्तान की तरक्की का सफर दोबारा शुरू होगा। साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत की तस्दीक कर दी। कहते हैं मियां साहिब से मुलाकात के बाद बाकायदा ऐलान करेंगे। कोशिश है बेहतर टीम बनाकर बलोचिस्तान को आगे लेकर जाएं। नून लीग बलोचिस्तान के रहनुमा याकूब नासिर ने बरवक्त इंतखाबात मुल्की मफाद में करार दे दिए। कहा, नून लीग की हुकूमत बनी तो महंगाई और मसाइल का खात्मा होगा। बलोचिस्तान में जहां जरूरत होगी सीट एडजस्टमेंट की जाएगी। शाहजेब दुरानी ने कहा, नून लीग बलोचिस्तान में क्लीन स्वीप करेगी। अपनी जमात के थ्रू सियासत करो। किसी दूसरे इदारे को ना कहें कि आप मेरे लिए सियासत करें, आप मेरे लिए जगह बनाएं। मेरा तजवीज़ ये होगा कि वो लाहौर पे ही फोकस करें। लेवल प्लेइंग फील्ड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कभी नहीं मिली। पीपल्स पार्टी हर पिच पे खेलने के लिए तैयार है। नवाज शरीफ लाहौर में रहें और पंजाब पर ही तवज्जो दें। पंजाब में मुश्किलात की वजह से नून लीग को दीगर सूबों में जाने की तजवीज़ दी गई। बिलावल भुट्टो की गुफ्तगू। कहते हैं कि नून लीग अपने बलबूते पर सियासत करे, किसी इदारे पर न रहे। पीपल्स पार्टी हर पिच पर खेलने को तैयार है। इलेक्शन अवामी ताकत से जीतेंगे। बिलावल भुट्टो का नून लीग पर हुकूमत में रहते हुए भी ज़िमनी इलेक्शन से भागने का इल्ज़ाम। पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी नून लीग और पीटीआई से ज्यादा होने का भी दावा। निगरान हुकूमत को काम से काम रखने का मशवरा भी दिया। कुछ लोग इक्तिदार के लिए इत्तेहादी बनाते हैं, हमारे लिए अवाम ही काफी हैं। साबिक सदर आसिफ जरदारी की नाम लिए बगैर नून लीग पर तनकीद। बयान में कहा, पीपल्स पार्टी के खिलाफ माजी में भी इत्तेहाद बनाए गए, ऐसे इत्तेहाद की कोई परवाह नहीं। आइंदा इंतखाबात में साहिल समंदर से लेकर केपीके के पहाड़ों तक कामयाबी हासिल करेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का खुसूसी अदालत को साइफर केस की समाअत फौरी रोकने का हुक्म। चेयरमैन पीटीआई की इंट्रा कोर्ट अपील पर हुक्म इम्तना जारी कर दिया। अदालत ने जेल ट्रायल से मुताल्लिक तमाम रिकॉर्ड 16 नवंबर को तलब कर लिया। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि साइफर केस के जेल ट्रायल की मंजूरी वफाकी काबीना ने दी। जस्टिस गुल हसन ने रिमार्क्स दिए, बादी नजर में तीनों नोटिफिकेशंस हाई कोर्ट के मुतालिका रूल्स के मुताबिक नहीं। ट्रायल से मुतालिक इख्तियार अदलिया के पास है। ऐसे क्या गैर मामूली हालात थे कि ट्रायल इस तरह चलाया जा रहा है? आपने बताना है कि दरअसल हुआ क्या है। दौरान समाअत इंदिरा गांधी केस के ट्रायल का भी तस्करा। अडियाला जेल में साइफर केस की समाअत। खुसूसी अदालत के जज के रूबरू मुलजिम चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी पेश। एक गवाह इकरा अशरफ का बयान कलमबंद। जिरह भी मुकम्मल। दूसरे गवाह हसीब बिन अजीज का इब्तिदाई बयान कलमबंद। साइफर केस की जेल समाअत 17 नवंबर तक मुलतवी। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ दर्ज दहशतगर्दी के 3 मुकदमात पर भी फैसला महफूज कर दिया। उधर सेशन कोर्ट में बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में 28 नवंबर तक तौसी। गिरफ्तारी के खदशे पर बुशरा बीबी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। £190 मिलियन केस। वजारत कानून ने चेयरमैन पीटीआई के जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक एहतसाब अदालत अडियाला जेल में चेयरमैन पीटीआई का ट्रायल करेगी।
نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے نگراں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ارشد حسین کی ملاقات، صوبے کے امور، امن و امان کی صورتحال اور سمگلنگ کی روک تھام پر بات چیت۔ وزیر اعظم نے کہا امید ہے آپ صوبے میں آزادانہ اور شفاف انتخابات کے لیے آئینی کردار ادا کریں گے۔ لاہور فضائی آلودگی میں پھر سر فہرست، اسموگ کے باعث سانس لینا دشوار، آنکھوں میں جلن، گلے میں خراش اور کھانسی کے مریض بڑھنے لگے۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 401 اور نئی دلی کا 369 ریکارڈ۔ بھارت سے آنے والی آلودگی بھی پاکستان میں اسموگ کی بڑی وجہ قرار۔ پنجاب حکومت زیرو اسموگ پالیسی نافذ کرنے کے لیے متحرک۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے کل اہم اجلاس بلا لیا۔ مارکیٹس اور سکولز کیے ہفتے میں 2 دن بندش کا فیصلہ متوقع۔ وزیر ٹرانسپورٹ ابراہیم حسن مراد نے آلودگی کے ذمہ دار عناصر سے سختی سے نمٹنے کا اعلان کر دیا۔ بجلی صارفین کے لیے بری خبر، جولائی تا ستمبر ٹیرف میں سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کے لیے ₹1.25 اضافے کی منظوری۔ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں صارفین پر 22 ارب 56 کروڑ کا بوجھ پڑے گا۔ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کے تحت ملک بھر کے صارفین پر اضافے کا اطلاق ہوگا۔ نیپرا نے سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کے تحت اضافے کی درخواست پر سماعت مکمل کر لی۔ قیمتوں میں اضافے سے متعلق حتمی فیصلہ بعد میں جاری کیا جائے گا۔ IMF جائزہ مشن کے ساتھ پالیسی سطح کے مذاکرات، عالمی ادارہ آج اپنے مطالبات اور سفارشات دے گا۔ پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم ہونے کے باوجود $4 ارب کا بڑا گیپ باقی، جسے پورا کرنے کے لیے IMF کو مطمئن کرنا ہوگا۔ یقین دہانی کے لیے IMF نے پاکستان کے دوست ممالک سے بھی رابطے شروع کر دیے۔ IMF مشن چیف کی UAE کے سفیر سے ملاقات۔ UAE کے سفیر نے پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے کردار ادا کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ کا 100 انڈیکس روزانہ نئی بلندی چھونے لگا۔ آج انڈیکس مزید 142 پوائنٹس اضافے سے 56,665 پر بند ہوا۔ انٹر بینک میں ڈالر 32 پیسے اضافے سے $287.87 پر بند۔ اوپن مارکیٹ میں $289 پر فروخت۔ سونے کی فی تولہ قیمت $1,000 بڑھ کر $2,12,800 ہو گئی۔ اسلام آباد میں پاک افغان ازبیک سہ فریقی مذاکرات، نگران وفاقی وزیر تجارت گوہر اعجاز نے بھی شرکت کی۔ سہ فریقی مذاکرات میں علاقائی تجارت اور رابطوں کی مضبوطی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گوہر اعجاز نے کہا کہ تینوں ملکوں کے درمیان تجارت اور سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ تینوں ملک علاقائی تجارت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ علاقائی ترقی سے مشترکہ خوشحالی آ سکتی ہے۔ پنجاب میں 9 ماڈل زرعی سینٹرز قائم کرنے پر غور۔ نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی کہتے ہیں ماڈل زرعی سینٹرز میں کسان کو بیج، کھاد، پیسٹی سائیڈز، زرعی مشینری اور آلات فراہم کیے جائیں گے۔ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں ورلڈ سٹی اتھارٹی کے متعلق اجلاس، کھڑک سنگھ کی تاریخی حویلی کی بحالی پر غور۔ محسن نقوی نے کہا لاہور کے دروازے اور قلعہ کوہنا قاسم باغ ملتان تاریخی ورثہ ہیں، تحفظ کے لیے بھرپور اقدامات کیے جائیں گے۔ نگران وزیر اعلیٰ سندھ مقبول باقر کہتے ہیں کہ رواں برس انتظامی اور معاشی مسائل کی وجہ سے درسی کتابیں چھاپنے میں تاخیر ہوئی۔ اگلے برس وقت پر کتابیں دستیاب ہوں گی۔ مزید بولے کہ جس دن وہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرا سکے، وزیر اعلیٰ کے عہدے پر نظر نہیں آئیں گے۔ اور حکومت کا کراچی اور لاہور میں گیمنگ اینڈ اینیمیشن سینٹرز بنانے کا فیصلہ۔ گیمنگ اینڈ اینیمیشن سینٹرز میں 5 سال کے دوران 400 سٹارٹ اپس تیار کیے جائیں گے۔ وزارت IT نے سینٹرز آف ایکسیلنس کے لیے کمپنیز سے اظہار دلچسپی مانگ لیا۔